बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज खान साहब के पास आए थे, खान साहब से मुलाकात हमारी हो गई है। इंट्रा पार्टीज़ इलेक्शन के पास ये खान साहब के साथ हमारी पहली मुलाकात थी। मैंने आज खान साहब के साथ मुलाकात कर ली, उनको इंट्रा पार्टीज़ इलेक्शन रिलेटेड सारी बातों से आगाह कर लिया। खान साहब को इल्म था, खान साहब ने मुबारकबाद दी, बड़े खुश हुए कि सारा प्रोसेस तब से अल्लाह के रहम व करम से खैरियत से सरअंजाम हुआ। हमारी इलेक्शन कमीशन से भी इस्तदा है कि पहले बहुत देर हो चुकी है, ये नोटिफिकेशन हमारा जल्द से जल्द करें। हमारी उम्मीद है कि इलेक्शन कमीशन के पास कल हमने जमा कर लिए थे सारी एप्लीकेशनें, और इसके साथ जितनी भी डॉक्यूमेंटेशन ही वो सारी डेफिशिएंसी ख़त्म करके हम फाइल कर चुके हैं। उम्मीद करते हैं कि इलेक्शन कमीशन कल तक हमारा नोटिफिकेशन कर लेगा। खान साहब से तफसीली मुलाकात हुई, खान साहब से मैंने नई इंतज़ामी उमूर पे और दूसरी पार्टी पॉलिसी रिलेटेड हमने उस पर सरासर बहस की, उनसे इंस्ट्रक्शन ले लिए और इंस्ट्रक्शन पे इंशाल्लाह मनवन अमल होगा और पार्टी को आगे लेके जाएंगे। इंशाल्लाह ताला एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और प्रेस टॉक करेंगे पूरी तफसील के साथ इंशाल्लाह ताला। शुक्रिया आप सब लोग। सर ये बताइएगा कि आज इलेक्शन कमीशन में अकबर एस बाबर की तरफ से दरख्वास्त दी गई है जो है इंट्रा पार्टी इलेक्शन के खिलाफ, इसके हवाले से क्या कहेंगे? देखिए, पहली बात तो आपको इंट्रा पार्टीज इलेक्शन की कहूँ कि हमने तारुली कानून और आईन के मुताबिक किए हैं। अकबर इस बाबर पार्टी का कभी हिस्सा रहे नहीं है बहुत अरसा से, और पार्टी का उस बंदे का राइट मिलता है जो उस पार्टी का हिस्सा रहा हो। हमने नोटिफिकेशन कर लिए, इलेक्शन कमीशन ने चूँकि हमें डायरेक्शन दी थी, वो डायरेक्शन मद्देनज़र रखते हुए हमने एक एक चीज़ आईन और कानून के मुताबिक की, जो हमारे इलेक्शन कमीशन के रूल्स है उनके मुताबिक भी, और हमारी पार्टी के जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके मुताबिक और इसके रूल्स के मुताबिक। उन रूल्स के मुताबिक हमने इलेक्शन करने थे, आईन के मुताबिक 2019 के मुताबिक इलेक्शन होने थे, जो ऑफिस बेयर उसके मुताबिक थे उनके इलेक्शन हमने कराए। नोटिफिकेशन हमने इशू किया, पहले ऐलान हुआ इलेक्शन का 2 दिसंबर को होंगे, नोटिफिकेशन इशू हुआ 29 नवंबर को, और रिटर्निंग अफसर और प्रिजाइडिंग अफसर, असिस्टेंट प्रिजाइडिंग अफसर अपॉइंट हुए। नोटिफिकेशन नॉमिनेशन फॉर्म के लिए हमने टाइम मुकर्रर कर लिया, वो नोटिफिकेशन हमने पार्टी के सेंट्रल और सारे रीजनल ऑफिस में आवेज़ान कर लिया। उनके मुताबिक हमारे नॉमिनेशन फॉर्म जमा करने की आखिरी टाइम था 3 बजे 1 तारीख को। वहाँ एक ही पैनल खान साहब से नॉमिनेटेड जो हमारा पैनल था, मेरा और मेरे साथ जितने भी बाकी पैनल थे प्रोविंशियल, वो हमने नॉमिनेशन फॉर्म फाइल कर लिए थे। एक ही पैनल आने के हमारे रूल्स के मुताबिक ये है कि फिर भी जो हमारा चीफ इलेक्शन कमिश्नर है वो ऐलान नहीं करेगा, वो अपने वोटिंग वेन्यू पे जाएगा, वहाँ वोटरों से ऑब्जेक्शन अगर है तो वो लेगा और फिर उसके बाद अनाउंस करेगा। वो रिजोल्यूशन पास होने के बाद हमारे सारे वोटर वहाँ मौजूद थे, कसीर तादाद में थे। हमने उसके लिए इलेक्शन कमीशन को ख़त लिखा था, हमने सिक्योरिटी मांगी थी, गवर्नमेंट ने हमने सिक्योरिटी की, एक ओपन वेन्यू हमने रखा, सब कुछ हुआ। तो हमारे जो इलेक्शन है वो बिल्कुल फ्री एंड फेयर एंड ट्रांसपेरेंट हुए, और ये सिर्फ पीटीआई है जो हमारे इलेक्शन इतने ज़्यादा और केयरफुली हुए। अदरवाइज 175 पार्टीज़ है पाकिस्तान में, 1960 से चले आ रहे हैं, उसके कानून के मुताबिक किसी पार्टी ने इतने इलेक्शन नहीं करवाए जितने हम इलेक्शन करवा चुके। आप इनसे कहो, आप तो फैमिली के अंदर बाकी पार्टीज़ तकसीम करती है और एक ही जगह में इकट्ठे होकर के कहते हैं कि ये सदर बन गया, ये जनरल सेक्रेटरी बन गया। ये अल्हम्दुलिल्लाह खान साहब का विजन है कि फर्स्ट टाइम किसी भी कोई भी लीडर दुनिया की 10वीं बड़ी पार्टी की चेयरमैनशिप अपने एक वर्कर को और अपने एक पार्टी रुकन को वो मुंतकिल कर रहा है, इस जज्बे के साथ कि इंशाल्लाह ये हम उसको आगे लेके जाएंगे। अच्छा सर, ये बताइएगा कि काफ़ी चैनल्स पे तजज़ियाकार जो है इस पे तजज़िया भी कर रहे हैं कि जो अकबर एस बाबर ने जो दरख्वास्त दर्ज की उसके बाद लग रहा है कि पीटीआई जो है अपना निशान खो सकती है, तो इस हवाले से कानूनी नहीं, इंशाल्लाह ताला देखो स्ट्रगल तो बड़ी की गई है और बहुत की जा रही है और हमारे खदशात बहुत है, लेकिन इंशाल्लाह ताला इस मरतबा नहीं होगा। हमारी इलेक्शन कमीशन से ये इस्तदा है कि आप एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आप जल्द से जल्द इस पर अमल दरामद करवाएं। हमने आपके ऑर्डर का कंप्लाइंस किया है, आप काइंडली ये नोटिफिकेशन इशू कर दे। आज होना चाहिए था, आज नहीं हुआ, तो ये अर्जेंट मैटर है, कल तक ये हमारा नोटिफिकेशन होना चाहिए। शुक्रिया आप सब लोगों बनने के बाद पहली बार इमरान खान से मुलाकात की है, कोई तब्दीली नजर आई है मुलाकात में या वही दोबारा से? देखे खान साहब मेरे चेयरमैन, खान साहब ही है, पहले भी चेयरमैन थे, आज भी चेयरमैन है, हम सब का चेयरमैन है, इंशाल्लाह कल भी वो चेयरमैन रहेंगे। लेकिन
پھر بھی جو پوزیشن میں نے وہ کر دی ہے، ازیوم کر لی ہے، اس پہ خان صاحب نے بڑے خوشی کے ساتھ مجھے مبارکباد دی. آپ نے پارٹی جوائن کی، ابھی آپ کو 1.5 سال ہوا ہے، تو آپ نے ایسی کیا کارکردگی دکھائی ہے کہ آپ کو چیئرمین بنا دیا گیا؟ دیکھو خان صاحب نے وہ کارکردگی دیکھی تو ہے، لیکن کارکردگی نہیں. خان صاحب نے اس حساب سے، جس نظریے کے حساب سے مجھے پاسر کیا، یہ ایک میسج ہے، ایک میسج ہے پورے دنیا کو کہ دیکھیں نا، دس از ہاؤ پارٹی شوڈ ورک. اور خان صاحب ہی چیئرمین ہیں اور رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ حیات رکھیں. جی سر، آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ میں یہ کہنا چاہتا تھا کہ خان صاحب سے آج جب کچھ انتظامی امور ہم سامنے لائے تو خان صاحب نے ہماری بات سننے کے بعد چیئرمین صاحب کو کہا کہ اب یہ آپ کے کام ہیں، آپ ان کو کریں. مطلب ذمہ داریاں سونپ دی گئی ہیں. ہاں ذمہ داریاں سونپ دی گئی بالکل، ہیں. ذمہ داریاں خان نے خان صاحب کی سونپی. باڈی لینگویج کے حوالے سے تھوڑا سا بتا دیں. خان کی باڈی لینگویج جو ہے وہ الحمدللہ حسب معمول، پورے حوصلے سے، پوری ہمت سے جب بھی آتے ہیں ہم ڈھیر ساری ہمت ان سے لیتے ہیں. آج الحمدللہ بڑا اچھا فیل ہو رہا تھا. چیئرمین صاحب نو منتخب موجود تھے. 2 چیئرمین صاحب موجود. ہمارے دونوں چیئرمین ہیں، لیکن جس طرح ہمارے نو منتخب چیئرمین صاحب نے کہا کہ خان ہمارے چیئرمین رہیں گے، خان ہمارے دلوں پہ حکمرانی کر رہا ہے. تو انشاءاللہ جو خان نے جس طرح ان کی سلیکشن جو ہے، اس کے پیچھے خان کی اپنی وزڈم ہے. خان نے سوچ کے سمجھ کے ان تمام میں پورے لاکھوں کروڑوں لوگوں میں جب ان کا انتخاب کیا ہے تو یہ خان کی وزڈم کی داد دینی چاہیے. بچے کس طرح جو ہیں آپ ان کی اس طرح آپ تشہیر کر سکتے ہیں یا آپ ان کی اس طرح توہین کر سکتے ہیں. انتہائی دکھ ہوا ہے بحیثیت وکیل، بحیثیت خان کے وکیل کے، اور بحیثیت ایک انسان. آپ نے 186 مقدمات بنائے، دہشت گردی کے بنائے، یہ ملٹری انسٹالیشن کے بنائے، سب کچھ کیا. وہ ٹھیک تھا، آپ جتنی عداوت کریں، لیکن اس سٹیج پہ کیوں آئے ہیں آپ؟ یعنی کیوں کر آپ جو ہے چیئرمین پی ٹی آئی کی دشمنی میں پاکستان کی اخلاقی قدروں کو اس طرح پامال کر سکتے ہیں؟ یہ گواہان آئیں گے، اب آپ سب سن لیں اور پوری قوم بھی سن لیں. نمبر 1، خاور مانیکا کی اس بیان کی کیا اوقت رہ گئی جو انہوں نے خود اپنے تئیں آزادانہ طور پہ دیا تھا. اب یہ اس کا دوسرا بیان ہے. قانون یہ کہتا ہے کہ جب ایک شخص کے 2 بیانات ہوتے ہیں تو وہ سچا نہیں ہوتا ہے. انہوں نے اپنا بیان تبدیل کیا ہے، نمبر 1. نمبر 2، یہ جو آپ کے پاس اگر شہادتیں تھی اور یہ ایگزسٹ کرتا تھا تو کن حالات میں آیا؟ خاور مانی کا گرفتار ہوتا ہے، اس کا مطلب ہے ڈیورس ہیں، اس کو مارا پیٹا گیا، اسے بیان دلوایا گیا. اب خاور مانی کا کہ یہ ملازمین بھی آ رہے ہیں، تو یہ اس کو اس تناظر میں دیکھا جائے گا کہ یہ کیس، اس کا جو مدعی یا مستغیث ہے خاور مانی کا، وہ جب کرپشن کیس میں گرفتار ہوتا ہے، اس کے بعد جناب وہ اس کی کرپشن ختم ہو کے یہاں پہ منتج ہو جاتی ہیں اور وہ استغاثہ لے آتا ہے.